अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं बतूल। आज के प्रोग्राम में मेरे साथ शोएब सडल साहब मौजूद हैं। आईबी चीफ रहे हैं सिंध में और सिंध के हवाले से आईजी सिंध की पोजीशन भी उन्होंने देखी है और उनकी पर्सनैलिटी इतनी रेलेवेंट और इतनी इम्पॉर्टेंट इसलिए है मौजूदा सूरत हाल जो सिंध में चल रही है क्योंकि सिंध की वो सियासी जमातें जो 80% से ज़ायद मैंडेट होने का दावा करती हैं, जिनका वोट बैंक बड़ा स्ट्रॉन्ग है, उनकी रग रग से वाकिफ़ हैं। और जो रिसेंटली मुस्तफ़ा कमाल ने और अनीस कायम खानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो इंकशाफात सामने आए उनके हवाले से शोएब सडल साहब का तज्ज़िया बड़ा इम्पॉर्टेंट है और मेरे लिए इसलिए भी आपके सामने तज्ज़िया पेश करना ज़रूरी था ताकि वो सारी बातें जो कई दिहाइयों से सिंध और एमक्यूएम के हवाले से होती आ रही हैं, क्या अब वो वक्त आ गया है कि वो किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचेगी, वो कंक्लूड हो जाएंगी और उसमें एक ऐसे शख्स का मशवरा, तज्ज़िया और एडवाइस जो उनमें से बहुत सारे लोगों को पकड़ भी चुका है, उनके हवाले से रिपोर्ट्स भी तैयार कर चुका है, तो उनका तज्ज़िया बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके सामने पेश करना इस हवाले से। बहुत शुक्रिया शोएब सडल साहब मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सर, आपने इम्पॉर्टेंट पोस्ट्स देखी, जिस वक्त आप इन पोजीशंस पे काम कर रहे थे आपके पास भी एमक्यूएम के ख़िलाफ़ सबूत लगे थे आपके हाथ में? हाँ, मैं 95 में गया था कराची, तो मुझसे पहले भी काफ़ी जो एविडेंस है वो कलेक्ट हुआ था और फिर मैं जो 1.5-2 साल रहा उधर, तो उस दौरान भी काफ़ी सारे इंटेरोगेशंस सामने आई। तो चीज़ें तो वही हैं जो 92 में सामने आई, फिर आती रहीं, फिर 95 में आई, फिर इवन 98-9 में आई, फिर अब आना शुरू हुई हैं और इवन बाहर जो चीज़ें सामने आ रही हैं लंदन से, वो भी वही हैं। उसमें मतलब वायलेंस इस्टेब्लिश्ड है कि जी देयर इज़ अ पर्टिकुलर ग्रुप विद इन अ पर्टिकुलर पार्टी जो कि बिलीव ही वायलेंस में करता है और किलिंग्स कोई उनके लिए कोई ऐसा रुकावट ना ज़हनी तौर पे है ना अदरवाइज़ है। फिर ये है कि ये भी हमारे सामने बहुत दफ़ा चीज़ें आई कि जी ट्रेनिंग जो है नेबरिंग कंट्री, फिर ये है कि जी एक इंटेलिजेंस एजेंसी है नेबरिंग कंट्री की, वो सपोर्ट भी करती है। तो ये चीज़ें तो थ्रू आउट रही हैं। ये जो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह है ये अलबत्ता मोर रिसेंट फिनोमिना है। उस वक़्त भी जो नॉलेजेबल लोग हैं उनके ज़हन में तो ये आती थी बात कि ये जो बाहर के ऑपरेशंस हैं ये कैसे कंडक्ट होती हैं, लेकिन नॉट विद दिस क्लैरिटी। ठीक है सर, लेकिन आपके पास एक तो आपने वायलेंस की बात की, लेकिन आपके पास किस नौयत के सबूत थे जो आपके हाथ आमतौर पे लगते थे और आपसे पहले भी सबूत थे, और वो लोग आमतौर पे किस तरह की कार्रवाइयों में मुलव्वस होते थे? नहीं, कार्रवाई तो जैसे मैंने जब वायलेंस कहा है तो मतलब किलिंग्स, और जब मैं गया था 95 में, जून 95 में, तो किलिंग रेट ऑलमोस्ट 300 को टच कर रहा था, 300 ए मंथ, विच इज़ अ वेरी हाई रेट ऑफ वायलेंस। फिर जो लोग इंटरोगेट हुए उन्होंने कंफर्म भी किया कि जी कहाँ से वो ट्रेनिंग लेते हैं, कैसे इधर वो डिफरेंट मिशंस जो हैं वो एग्जीक्यूट करते हैं, कहाँ से उनको इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं, ये सारी बातें थी। ठीक है सर, तो जब जो काम आपने किया और जो काम आपसे पहले हुआ था और आप कह रहे हैं कि बड़ी सॉलिड एविडेंस मौजूद थी, तो क्या उस वक्त किसी आला शख्सियत से शेयर की गई जिसके पास अथॉरिटी थी? अगर आपने उससे शेयर किया तो फिर क्या हुआ, और अगर उस वक्त ही इस हवाले से कोई पेशरफ्त होती तो उसका रिज़ल्ट शायद कुछ और होता, लेकिन नहीं हुई, उसकी क्या वजह है? देखें, कुछ तो हमारे ना बड़े पेरिनियल किस्म के प्रॉब्लम्स हैं विद द जस्टिस सिस्टम कि जो भी आपके पास एविडेंस होता है, एक तो वो नॉर्मली पुलिस इंटेरोगेशन की बेस पे होता है। अगर जो एविडेंस अदरवाइज हो कि कोई से गवाह हैं आपके पास, वो नॉर्मली बाय द टाइम केस इज़ टेकन फॉर ट्रायल तो वो वहाँ आगे पीछे हो जाते हैं, और हमारा जो लॉ है वो उनको कुछ कहता भी नहीं है कि भाई आपने पहले तो स्टेटमेंट ये दी थी। और इवन दोज जिन्होंने कोर्ट के सामने 164 की स्टेटमेंट्स जिनको कहते हैं वो रिकॉर्ड कराई होती हैं,
وہ اس سے بھی ریزائل کر جاتے ہیں اینڈ ود امپیونٹی. تو اگر آپ کا یہ سسٹم ہو اور پھر یہ سسٹم ہو کہ 10 15 20 سال آپ کا کیس ڈیسائیڈ نہیں ہونا, اتنی دیر میں تو ایون آپ کیا سمجھتے ہیں, سوری ٹو کٹ یو, کہ کرمنل جسٹس سسٹم میں لکوناز تھے کہ یہ عناصر پروان چڑھتے رہے اور مزید مضبوط ہوتے رہے, یا ساتھ ساتھ کچھ ایسے اور عناصر بھی تھے کہ پولیٹیکل بیکنگ بھی تھی, یا اسٹیبلشمنٹ آگاہ تھی یا نہیں آگاہ تھی؟ کیونکہ سر پچھلے 2 دن سے ایک بحث بہت چھڑ گئی ہے کہ اگر آپ کی ایک بہت بڑی سیاسی جماعت را سے پیسے لے رہی ہے یا اس کا ملیٹنٹ ونگ ابھی نہیں بلکہ دہائیوں سے موجود ہے, تو اس پوری سچویشن اور اس پورے دورانیے میں آپ کی سیکیورٹی ایجنسیز کیا کر رہی تھی سر؟ ان کو نہیں پتا تھا یہ سب ہو رہا ہے؟ نہیں, سب کو پتہ ہوتا ہے, اور اسی لیے میں نے کہا کہ یہی چیزیں 92 میں بھی پتہ تھی, 95 میں بھی پتہ تھیں, بعد میں بھی پتہ, اب بھی پتہ ہے. اس میں کوئی بہت زیادہ نئے کوئی انکشافات نہیں ہیں جو سامنے آ رہے ہیں. پرابلم وہی ہے کہ کیا آپ کے پاس اس فارم میں ایویڈنس ہے کہ جس سے آپ ایک کورٹ آف لا کو کنونسنگلی اس طرف لے آئیں کہ وہ اس کو کنوکشن میں لے جائے. تو چونکہ کیس کنوکشن میں اینڈ اپ نہیں ہوتا, اس دوران جو پولیس والے ہیں پرٹیکولرلی وہ یا تو مارے جاتے ہیں یا فائلیں گم ہو جاتی ہیں, ادھر سے نہیں ہوتی تو کسی اور جگہ سے فائلیں گم کرا دی جاتی ہیں. تو اس ماحول میں جب تک کہ ہم ایڈریس نہیں کرتے یہ جو بیسک فلاز ہیں ہمارے سسٹم کے, تو ہمیں ڈیفیکلٹیز رہیں گی. سر اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں اور بلدیہ ٹاؤن کے حوالے سے, فیکٹری کے حوالے سے بھی آپ سے JIT ریسنٹ رپورٹ شیئر کروں, سر میں چاہتی ہوں آپ اس حوالے سے کمنٹ کریں کہ متحدہ قومی موومنٹ کی سیاست بڑے پیمانے پہ اور اس اسپیسیفک ملیٹنٹ ونگ جس کی ہم بات کریں اس کو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی بھی کتنی سپورٹ رہی ہے یا نہیں؟ کیونکہ سر جب بریگیڈیئر بلّہ جیسے کریکٹرز پاپ اپ ہوتے رہے اور پھر جناح پور جیسی کنٹروورسیز کے بارے میں ہمیں اس طرح کی باتیں سننے کو ملی کہ نہیں ایسا کچھ نہیں تھا اور وہ صرف MQM کو سائڈ لائن کرنے کے لیے کیا گیا تھا, تو سر آپ نہیں سمجھتے کہ اس طرح کے اقدامات نے MQM کی اس پوزیشن کو جو کمزور ہو جانی چاہیے تھی آپ لوگوں کی انویسٹیگیشنز کے مطابق وہ مزید مضبوط ہوئی؟ نہیں, آبویسلی اگر جن لوگوں نے انٹیلیجنس میں رہے ہیں یا انٹیروگیشنز کو خود ہینڈل کیا ہوا ہے اور ان کے سامنے ایک بگر پکچر ہے, اگر وہ کسی سٹیج پہ فار واٹ ایور ریزن ایک اپوزٹ سٹانس پہ آ جاتے ہیں تو ظاہر ہے لوگوں کے ذہن میں کنفیوژن تو آتی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور دیٹ از سم تھنگ وچ از ریئلی ویری ویری ڈسٹربنگ اینڈ بیڈ فار دی اسٹیٹ. ٹھیک ہے سر, آپ نے ایک انٹرویو کل بھی دیا اور اس میں بھی آپ سے سوال کیا گیا, بڑا ریلیونٹ سوال ہے, میں دہرانا بھی چاہتی ہوں کہ ایک ایسی سیاسی جماعت جس کا ووٹ بینک بہت اسٹرانگ ہے, ایک ایسی سیاسی جماعت جس کے ساتھ لوگوں کی جذباتی ایفیلیشن ہے, اس کو ملیٹنٹ ونگ کا استعمال کرنے کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے, اس کو را سے پیسے لینے کی ضرورت کیوں پڑی ہے جب اس کا ووٹ بینک اتنا اسٹرانگ ہے؟ نہیں, ووٹ بینک تو دیکھیں جتنا بھی اسٹرانگ ہے وہ کراچی کی حد تک ہے یا کچھ حیدرآباد ہے, تو اب وہ اس سینس میں تو اسٹرانگ نہیں ہے کہ اتنی سیٹوں سے آپ گورنمنٹ انڈیپینڈنٹلی خود فارم کر سکتے ہیں. تو اس لیے اتنے بڑے شہر پہ اور لوگوں پہ ہولڈ رکھنے کے لیے آپ نے اگر وائلنس کو ایز اے ٹول استعمال کرنا شروع کر دیا تو پھر آپ اس کو نہیں چھوڑتے. اس کو آپ اسی وقت چھوڑیں گے جب آپ کو جسٹس سسٹم کا ایک ڈیٹرنٹ ایفیکٹ جو ہے وہ سامنے آئے گا. ٹھیک ہے شعیب صاحب, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ MQM کا جو ووٹ بینک بھی ہے وہ بھی زیادہ وائلنس کی زور پہ اور لوگ خوف سے ووٹ دے دیتے ہیں؟ پارٹلی یس, کیونکہ کچھ لوگوں کو تو ڈر رہتا ہے کہ بھئی اگر ہم نے کچھ ادھر ادھر ہوئے تو کہیں یہ نہ ہو کہ ہم تکلیف میں جائیں, تو کچھ تو ہے. لیکن ہمیں جن لوگوں کو ود ان دی MQM جینون ووٹ ملتے ہیں ان کے ساتھ تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے. ایز اے پولیٹیکل پارٹی دے آر مور دین ویلکم, اور لوگوں کو اگر وہ پسند ہیں تو ضرور ووٹ ان کو دینے چاہیے. اور ان ڈفرینٹ کانٹیکس دیکھیں, MQM کو اگر آپ دیکھیں کہ ایک مڈل کلاس پارٹی ہو اور بلیو کریں ان میرٹ ان ہارڈ ورک اینڈ سو آن, تو لوگ تو بلکہ اس کو ووٹ زیادہ دینا چاہیے ان کو.
माइनस दिस जो एक टाइनी माइनॉरिटी है कि जिन्होंने नॉट ओनली के विदन पार्टी इस तरह के फिशर्स जो हैं वो पैदा किए हुए हैं, बल्कि ये है कि कराची आप देखेंगे कराची ने वायलेंस की वजह से कितना सफ़र किया है, और फिर कराची बीइंग हब फाइनेंशियल हब उसकी वजह से मुल्क ने कितना सफ़र किया है। सर मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है नाज़रीन, जब ब्रेक बाद वापस आएंगे तो मुस्तफ़ा कमाल की टाइमिंग वापस आने की टाइमिंग के हवाले से बात करेंगे, और GIT में अनीस कायम खानी का नाम पहले था अब नहीं है, और बल्दिया फैक्ट्री किसाने में उनका हाथ पहले था अब नहीं है, इसकी क्या वजह है? शोएब सदल साहब से इसकी ओपिनियन लेंगे। एक ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं। प्रोग्राम में खुश आमदीद नाज़रीन, शोएब सदल साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। शोएब साहब, ये सवाल भी उठ गया है कि जी इस्टेब्लिशमेंट लेके आ गई है मुस्तफ़ा कमाल को वापस। मुस्तफ़ा कमाल क्या आप ज़ाती जुर्रत का मुज़ाहरा करके आपके ख्याल में वापस आए हैं और उन्हें लगा कि अभी ये बातें लोगों से शेयर करनी चाहिए, या ही इज़ हेयर विद द प्लान? नहीं, देखें मुस्तफ़ा कमाल एज नाज़म तो ही हैज़ credibility, तो अब इट्स अप टू हिम कि वो कितनी बात बताने को तैयार हैं, बिकॉज ही नोज ए लॉट, और उस पर डिपेंड करेगा और पता चलेगा कि खुद आए हैं या कोई लाया उसको। बट आई पर्सनली फील कि फॉर हिम इट्स टाइम कि जी टू टेल द होल ट्रूथ जिसको कहते हैं, because he must be knowing a lot, being very close to the top, or being insider, so that is how he can help Karachi and how he can help this country. ठीक है, लेकिन शोएब साहब साइड बाय साइड एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है जिसको हम सिस्सा से कंपेयर कर सकते हैं कि शायद इस एस्टैब्लिशमेंट हो या कोई और स्क्रिप्ट ज़रूर कर रहा हो इसे, कि सर जैसे GIT के हवाले से GIT में वाज़े तौर पर अनीस कायम खानी का नाम आया सामने, और फिर जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने कहा मेरा नाम हो तो मैं चैलेंज करता हूँ, और अब उनका नाम वाकई नहीं है फ्रेश रिपोर्ट में, तो ये क्या? नहीं देखें, यही तो हमारा जो जस्टिस सिस्टम है और ये जो हमारा पुलिस सिस्टम है इन पर्टिकुलर, उसमें प्रॉब्लम्स हैं। देखें अगर लोग क्रेडिबल हों, हमारे इन्वेस्टिगेटर्स जो हैं उनके ऊपर पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस ना हो, ये अक्सर बातें ये जो हैं कि जी एक में आ गया और दूसरे में ना आया, ये पॉलिटिक्स का हिस्सा है, जो पोलिटिसाइज पुलिसिंग है उसका हिस्सा है। वरना तो ये है कि अगर देखें आपको अव्वल तो नॉर्मली कहीं दुनिया में ऐसा नहीं होता। लेकिन शोएब साहब क्या हम इस पोजीशन में है इस वक्त, आप बताइएगा कि वो पोलिटिसाइज कर सकें पुलिस को? नहीं, पोलिटिसाइज तो जो लोग इन पावर होते हैं वो करते हैं। हाँ, लेकिन ये चीज तो उनकी या जो करप्शन है वो करते हैं। उनका नाम किसने निकलवाया होगा अगर अनीस कायम खानी का नाम नहीं है अगर GIT में? नहीं, ये तो मैं यही कह रहा हूँ ना कि या पहले वाली गलत है या बाद वाली गलत है, और दोनों में से एक को फिर पनिश करना चाहिए जिन लोगों ने ये किया है। जब तक हम पनिश भी नहीं करते तो सिस्टम ऐसे ही डिरेल होता रहता है और ये फिर जोक बन जाता है, और इसीलिए लोग जो हैं उनका ट्रस्ट लेवल जो है पुलिस पे वो ज़ीरो हो जाता है कि भाई पहले कुछ कह देते हैं बाद में कुछ कह देते हैं। और हमें अपनी पुलिस को एक ऑटोनोमस और इंडिपेंडेंट पुलिस, लेकिन स्क्रिप्ट राइटर की मौजूदगी को आप रूल आउट कर रहे हैं या नहीं? नहीं, मैं इधर पे मैं नहीं इस पे कमेंट करना चाहता क्योंकि अभी इट इज़ टू अर्ली। लेट हिम से समथिंग मोर, और उसके बाद पता चलेगा। वो तो कोई चीज़ छुपी तो रहनी नहीं है कि खुद आए हैं या कोई लाया किसी। अच्छा सदर साहब, एक चीज़ मुझे बड़ी एक्साइट कर रही है, आई रियली वांट टू आस्क कि आपने कहा देयर इज मोर टू कम। इमरान फारूक कत्ल केस हो गया, रॉ से फंडिंग हो गई, इंडिया की सपोर्ट हो गई, इसके अलावा और कौन सी चीज़ है जो सामने आए तो मजीद कार्रवाई हो? डू यू थिंक दैट पाकिस्तानी स्टेट नीड्स मोर ऑफ इट? यही काफ़ी नहीं है कि इस हवाले से कुछ इकदाम किए जाए या मजीद ज़रूरत है? नहीं, वो तो इकदाम अगर करें तो तब है ना। बात यह है कि अब इसमें जो बाकी चीज़ें तो जैसे मैंने कहा कि हमें पहले ही पता थी, जो एक चीज़ नई सामने आई वो
और उस पर हमें बिल्कुल फोकस हो के तो अब देखना चाहिए उसको। वो ये है स्टेटमेंट बाई मुस्तफ़ा कमाल के मीटिंग हुई दुबई में, और उसमें उस वक़्त के हमारे फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर भी मौजूद थे और उनको सामने ये ब्रीफिंग दी गई। एक ब्रीफ करने वाला ग्रुप लंदन से आया था और जिन लोगों ने ब्रीफिंग लेनी थी वो कराची से गए थे, और उनमें ये हमारे इंटीरियर मिनिस्टर भी शामिल। अब अगर ये बात सही है तो दिस इज़ समथिंग टोटली न्यू, और हमें ये हमारी स्टेट के लिए बहुत बड़ा एक लेकिन सर जितने वेल इन्फॉर्म्ड आप हैं ना, तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आप बताएं रहमान को पता था या नहीं किस चीज़ का? इसी बात का कि MQM के लिंक्स हो सकते हैं रॉ से, because I think you are so well informed. नहीं, उस वक्त भी जो रिपोर्ट्स हैं इस किस्म की वो तो ज़रूर जाती होंगी इंटीरियर मिनिस्ट्री में। आई डोंट थिंक जी कोई ये चीज़ कोई ऐसी छुपी तो फिर आप क्या समझते हैं कि रहमान मलिक ने भी लेकिन देखें ना, रिपोर्ट्स पे आप मिनिस्टर को रिपोर्ट मिलनी चाहिए। IB से भी मिलती होंगी, ISI से भी मिलती होंगी, एंड आई नो दैट in 95-96 he was also again being an FIA dealing with these issues. So नॉलेज होना और बात है, लेकिन जब आपको एक जगह पे फॉर्मल ब्रीफिंग दी जाए तो उस पे आपको बहरहाल एक्ट करना है। अब क्या ये ब्रीफिंग वाली बात ही गलत है या वेदर ही वॉज नॉट देयर, ये सारी चीज़ें जो हैं जो इन्वेस्टिगेट होनी चाहिए, और इन्वेस्टिगेट हो के तो इसको बिल्कुल जिसको कहते हैं कि दूध का दूध और पानी का पानी। ठीक है सर, इस पे और आगे बढ़ेंगे। पहले मुझे बताएं कि अनीस कायम खानी का क्या इंप्रेशन है आपके जहन में, आपके एक्सपीरियंस के मुताबिक, क्योंकि उनके बारे में ये कहा जाता रहा कि MQM का दहशतगर्द विंग चलाते रहे और टारगेट किलिंग के अहकाम देते रहे। आपके पास भी उनके हवाले से कोई सबूत लगे? नहीं, जो हमारे पास देखें पिछली कहानी है, जब मैं था उधर तो वो तो कोई इतनी फेवरेबल कहानी नहीं है इनके लिए। तो कहानी तो ये भी फेवरेबल नहीं है, कहानी ये भी फेवरेबल नहीं है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे आपको देखना तो ये है ना कि व्हाट इज देयर दैट यू कैन प्रूव इन ए कोर्ट ऑफ लॉ। बाकी तो फिर ऐसे ही रह जाती है ना बात के जी गप है, तो बात गप बिल्कुल सही होती है बट प्रूव नहीं हो सकती, तो फिर वो गप ही ट्रीट होती है। सो द रियल थिंग इज के व्हाट इज प्रूवेबल। आप समझते कि इस दफ़ा भी मामला एविडेंस पे ही आके फंसेगा? नहीं, एविडेंस के बगैर तो कुछ भी नहीं होगा ना। लेकिन कोई कोर्ट जो है बगैर एविडेंस के आपकी बात सुनने को तैयार नहीं होगी। ठीक, एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, फिर रहमान मलिक के हवाले से और बात करेंगे। प्रोग्राम में खुश आमदीद नाज़रीन। शोएब सदर साहब, आप कह रहे हैं कि प्रूफ के बगैर तो मामला आगे नहीं बढ़ सकेगा। सर, BBC की एक डॉक्यूमेंट्री भी आई, SSP मलीर ने भी बोला, मुस्तफ़ा कमाल ने भी बोला, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने भी बोला, नबील कबूल ने भी बोला, तो किस इतने फिजिकल गवाह तो मौजूद है ना, क्या इससे मामला आगे नहीं बढ़ सकता? मुझे इतनी नॉलेज नहीं है, तो प्लीज़ आप मुझे बताएं कि सर और किस नौयत के सबूत चाहिए? इतने सारे इंसान मौजूद हैं, उससे आगे मामला बढ़ सकता है? नहीं, अगर कोई ये सारा एविडेंस जो है वो किसी ट्रायल कोर्ट के सामने रखा जाए और ये जिन लोगों की आप बात कर रही हैं वो जाके उधर स्टेटमेंट्स अपने रिकॉर्ड कराएं और जो हमारा सिस्टम है वहाँ क्रॉस एग्जामिनेशन जो है उसको फेस करें, तो उसके बाद इट इज़ अप टू द ट्रायल जज। वो ज़ाहिर है कन्विक्शन जो क्रिमिनल कोर्ट में कन्विक्शन है वो बियॉन्ड रीजनेबल डाउट का लेवल आना चाहिए, तब वो करते हैं। तो जब वो उससे कम लेवल होता है तो वो छोड़ देते हैं। अब लोग कहते हैं कि जी हम बेगुनाह थे, हमें जानबूझ के ख़राब किया गया और ये है वो है, एंड दैट इज़ वाई इट इज़ नेसेसरी कि अगर बियॉन्ड रीजनेबल डाउट के लेवल का एविडेंस ना हो तो उसको भेजा ही ना जाए। सर, हमने बड़े दर्जनों प्रोग्राम्स किए इमरान फारूक कत्ल केस पे, फिर मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी उससे रिलेट होता है, फिर स्टेट टू स्टेट रिलेशनशिप इससे क्या हो सकता है। सर, अब ये इतना कॉम्प्लेक्स मैटर हो गया है,
کیا برطانیہ اور پاکستان اپنے ثبوت شیئر نہیں کر سکتے؟ کیونکہ وہ جب ثبوت کے شیئر کرنے کی بات آتی ہے تو بہت ساری ٹیکنیکلٹیز آ جاتی ہیں. پھر مصطفیٰ کمال نے یہ بھی کہا کہ ٹرک بھر کے ثبوت لے کے گئے لندن پولیس الطاف حسین صاحب کے گھر سے. تو سر وہ والے ثبوت یہاں پہ کام نہیں آ سکتے، چاہے وہ عمران فاروق قتل کیس کے حوالے سے ہوں، چاہے وہ دوسرے میٹرز کے حوالے سے ہوں؟ یہ مل کے پیش رفت کیوں نہیں ہے ممکن ان معاملات میں؟ نہیں، وہ تو جو میوچل لیگل اسسٹنس کے تحت اب اگر ہم انووک کریں اور ان سے ایویڈنس مانگیں تو وہ ایویڈنس ہمیں دیں گے. لیکن بات یہ ہے نا کہ پھر وہ جو ڈاکومنٹری ایویڈنس ان کے پاس ہو وہ اگر ادھر آ بھی جائے تو کیا ہماری کورٹس اس کو بغیر کسی کو کراس ایگزامن کیے ہوئے ایکسیپٹ کریں گی، اور اگر کریں گی تو کتنی ویٹیج دیں گی؟ تو یہ وی ہیو ٹو ہیو اے سسٹم ناؤ. یہ ہمارا آؤٹ ڈیٹڈ ہے سسٹم جس کو ہم فالو کر رہے ہیں. اگر ہم اسی میں لگے رہے تو کنوکشنز کبھی بھی نہیں ہونی. سر مصطفیٰ کمال نے کہا کہ رحمان ملک نے بارگیننگ ٹول کے طور پہ استعمال کیا وہ ثبوت جو ان کے پاس ایم کیو ایم کے حوالے سے تھے، اور اب آپ سمجھتے ہیں کہ برطانیہ بھی بارگیننگ ٹول کے طور پہ استعمال کر رہا ہے وہ ثبوت جو ان کے پاس ہیں؟ کیونکہ سر اگر آبزرو کیا جائے ان دونوں کیسز کی پیش رفت کو تو سر بڑی ریلکٹنٹ رہی ہیں اسٹیٹ آف برٹن اور اسٹیٹ آف پاکستان، کہ وہ ریلکٹنٹ رہی ہیں اس کیس کی پیش رفت کے حوالے سے، ہمیں ایک فلوئنسی نظر نہیں آئی ہے. نہیں وہ صحیح ہے، لیکن میں جو آپ سے گزارش کر رہا ہوں نا وہ یہ ہے کہ آئی ایم ناٹ فار اے مومنٹ سجیسٹنگ کہ جی جو رحمان ملک کے بارے میں کہا گیا ہے وہ صحیح ہے، بٹ اٹ از سچ اے سیریس ایلیگیشن جو لگا ہے کہ اٹ نیڈس ٹو بی تھارولی انویسٹیگیٹڈ. اس کا کیا فائدہ ہوگا کہ آن دا ون ہینڈ اف اٹ از انٹرو تو فارمر فیڈرل منسٹر would get cleared. If it is true, then at least future جو ہمارے منسٹرز ہیں they will be very careful کہ یہ اس طرح سے ہم کر کے we can't get away with it. بات کرتے ہیں، چودھری نثار صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے کچھ دیر پہلے اور انہوں نے مصطفیٰ کمال کی پوری پریس کانفرنس کو لفاظی کہا ہے اور کہا ہے کہ کوئی ثبوت نہیں ہے. نہیں وہ ٹھیک کہا ہے انہوں نے، اس لیے کہ جب تک ثبوت وہ ہوگا کہ جب ان کا کوئی انویسٹیگیٹر سٹیٹمنٹ لکھے گا. سمجھ گئے نا جی؟ آپ ٹی وی پہ آ کے یا پریس کانفرنس میں جو مرضی کہہ دیں اس کو اتنی زیادہ کوئی ویٹیج نہیں ہے. جب وہ کورٹ میں پیش کرے اینڈ دین مصطفیٰ کمال himself appears before the court as a witness and as per our legal procedures he is examined by the court, that is when we will say کہ جی اس کی کتنا اس میں وزن ہے. ٹھیک ہے سر، یہ جو آپ نے کہا ہے نا کہ یعنی کہ وہ سب پروسیجرل چیزیں فالو ہونی چاہیے، جو اگر ایک شخص الزام لگا رہا ہے تو وہ کورٹ کا اس کے بعد کورٹ نہیں کوئی کنوکٹ کرے گی. لیکن سر یہ بھی تو ایک انگما رہا ہے نا کہ کسی نے وہ فالو تو نہیں کیا. 1-2 گھنٹے کی پریس کانفرنس ہوتی ہے، اس کے بعد وہ خود شخص یا ڈفرینٹ ٹاک شوز میں پیر ہوتا ہے اور اس کی پولیٹیکل اور کورٹ کی اسٹرگل ہوتی ہے اور باقی ادارے اسٹیٹمنٹس دے کے چپ ہو جاتے ہیں. اس معاملے کو پش کرنے والا کوئی ایلیمنٹ موجود ہے. یہی تو بات ہے، دیر از اے سیریس ڈسکنیکٹ. دیکھیں پولیس والا ڈال دے گا پروسیکیوٹر پہ کہ جی اس نے صحیح محنت نہیں کی اس لیے کیس ہار گیا. پروسیکیوٹر کہے گا پولیس والے نے انویسٹیگیٹ صحیح نہیں کیا. کورٹ کہے گی کہ جی ہمارے پاس تو ایویڈنس ہے ہی نہیں تو ہم کیا کریں. تو دے آل ہیو ٹو ایکٹ ان کنسلٹ. ہمیں بیٹھ کے اپنی جو اینٹیکویٹڈ قسم کی پروسیجرز ہیں ان کو بدلنا چاہیے. ہمیں اپنی جو کرنٹ سچویشن ہے اس کے مطابق اب لیگل ویٹیج دینی چاہیے مختلف ایشوز کو. ٹھیک ہے، لیکن سر میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اگر ایک شخص سیلف ایفرٹ کرتا ہے اور خود ٹی وی کے سامنے آ کے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے تو وہ ایک گواہ کے طور پہ تو آلریڈی موجود ہو ہی رہا ہے نا پبلکلی. تو سر کیا کوئی ایسا پروسیجر یا کوئی ایسا قانون موجود ہے کہ اسٹیٹ کے ادارے اس شخص کو خود اپروچ کرے اگر وہ شخص فور سم ریزن کورٹ کا رستہ اختیار نہیں کر رہا اور میڈیا کا رستہ اختیار کر رہا ہے کہ آؤ بھائی تم یہاں آ کے بات کرو؟ ایسا کوئی طریقہ کار ہو سکتا ہے اس کو زیادہ میچور کرنے کے لیے؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں ہمیں اپنا کرمنل پروسیجر کوڈ جو ہے اس کو امینڈ کرنا چاہیے اور اس میں یہ چیز ہم ڈالیں کہ جی اگر کوئی چیز جو آدمی ہے وہ اس طرح سے پریس کانفرنس کرتا ہے اور اس میں یہ بات کر دیتا ہے
اور تو فوراً اسپیشلی وین اٹ ریلیٹس ٹو سرٹن سیریس کرمنل اوفینسز، کیونکہ اس میں مرڈرز کے ایلیگیشن ہیں، اس میں فارن ٹریننگ کے ایلیگیشنز ہیں، اس میں فارن فنڈنگ کے ایلیگیشنز ہیں، اس میں ایلیگیشن ہے کہ a minister who is under oath to protect the interest of the country, he also is allegedly sitting in that situation. ٹھیک ہے سر، مجھے ایک بریک لینی ہے اور کچھ اور چودھری نثار صاحب کی اسٹیٹمنٹ آپ سے شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. ان کا کہنا ہے عمران فاروق قتل کے کیس کے حوالے سے ہمارے پاس بہت کچھ موجود ہے. سر بہت کچھ موجود ہے اسی لیے کچھ ہو نہیں رہا، کوئی چیز کنکلوڈ نہیں ہو رہی ہے. نہیں دیکھیں، بہت کچھ ادھر جو موجود ہے، انہوں نے تو بہت لیٹ سٹیج پہ کیس درج کیا ہے نا، اور اس پہ بھی کنٹروورسی لوگوں نے کھڑے کیے رکھی ہے کہ جی یہ کیس جب وہاں تھا تو ادھر کیوں درج کر لیا ہے. حالانکہ لیگل پوزیشن تو بڑی کلیئر ہے. یہ میں نے پہلے بھی ایک دو دفعہ کہا یہ کہ جو پاکستانی سٹیزن ہے وہ کہیں بھی دنیا میں کرائم کرے تو اگر وہ کرائم پاکستان کے لا کے تحت بھی کرائم بنتا ہے تو وہ یہاں ٹرائی ہو سکتا ہے، چاہے اس نے وہ کرائم لنڈن میں کیا ہو یا واشنگٹن میں کیا ہو یا کہیں بھی کیا ہو. ٹھیک ہے سر، ایک بریک لینی مجھے، اس کے بعد شعیب سردل صاحب سے پوچھیں گے کہ کیا مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کا حال وہ تو نہیں ہوگا جو عامر خان اور آفاق احمد کا ہوا. ایک بریک پھر واپس آتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. جی شعیب صاحب، جو بریک سے پہلے میں نے کوشچن پوچھا کہ ان دو پولیٹیکل پرسنالٹیز کا پولیٹیکل فیوچر آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، آفاق احمد کی طرح یا عامر خان کی طرح، یا دل گو بیک؟ نہیں، اس طرح بھی ہو سکتا ہے. مطلب ہے کہ آئی وڈ ناٹ رول آؤٹ اینی تھنگ، اس لیے کہ اگر جو چیز سامنے آئی ہے اس کو پراپرلی ہم نے انویسٹیگیٹ کر کے ایک لاجیکل اینڈ پہ نہ لے جایا تو اینی تھنگ از پاسبل. ٹھیک ہے سردل صاحب، انٹرنیشنل لابنگ کرنے کی بھی ضرورت ہے پاکستان کو، کیونکہ بار بار را کا نام جوڑا گیا متحدہ قومی موومنٹ سے. پاکستان نے انڈیا میں را کی کارروائیوں کے ثبوت بھی دیے ہوئے، آگے امریکہ کو بھی اور بھارت تک بھی پہنچے ہوئے ہیں، لیکن ہم اس حوالے سے لابی کرتے ہوئے بین الاقوامی سطح پہ آواز اٹھاتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے جتنی اٹھانی دینی چاہیے. اس معاملے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ ایسا کچھ ہوگا؟ نہیں دیکھیں، انٹرنیشنل پالیٹکس جو ہے نا وہ بہت اور طرح سے ہے. ہر کنٹری جو ہے اس کی اپنی انٹرسٹ ہے اور بعض کا کلیشنگ انٹرسٹ ہے. سو اس لیے یہ امید رکھنا کہ آپ اگر دے بھی دیں ایویڈنس تو چونکہ جو یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے اگینسٹ ایویڈنس ہے اٹ از نیور ایزی. تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ ہاں پرسو کرنا چاہیے، لیکن بہت زیادہ پرسو کر کے بھی شاید کچھ پولیٹیکل لیول پہ دونوں کنٹریز کے درمیان یا تین یا جو بھی ہوں شاید کچھ چیزیں بدل جائیں سلولی. لیکن آپ اگر ان کو یہ کہیں کہ جی ہم اس کو کورٹ میں لے آئیں گے کسی ایجنسی کو، تو وہ تو نہیں ممکن. ٹھیک. اب شعیب سردل صاحب، کراچی آپریشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تقریباً 2 سال سے زائد کا عرصہ ہو گیا ہے اس کو، اور واقعی کرائم میں واضح فرق تو نظر آیا ہے، اور متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے واضح طور پر جو کارروائیاں ہوئی ہیں وہ بھی. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ یہ آپریشن جس مقصد کے لیے شروع کیا گیا ہے اس مقصد کو اچیو کر کے ختم ہوگا، یا جو مختلف پولیٹیکل جماعتوں یعنی ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کی طرف سے الزام لگایا گیا یا ان کی ریزرویشن تھی کہ پولیٹیسائزڈ ہو گیا ہے، ان دونوں میں سے کس پوائنٹ پہ آپ ایگری کرتے ہیں؟ یہ اپنے انجام تک پہنچے گا، اپنا کام پورا کرے گا، یا پولیٹیسائز ہو گیا، سمت کھو بیٹھے؟ نہیں، میں تو اپٹیمسٹک ہوں کہ اس کو اپنے انجام تک پہنچنا چاہیے، کیونکہ یہ بہت بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوگی اس ملک کے لیے اگر اب بھی ہم چیزوں کو بلیک اینڈ وائٹ میں نہ دیکھ سکے تو، اتنا کچھ کرنے کے باوجود. اور یس، I think we need to appreciate whatever actions have been taken, whether by rangers or by police. although پولیس میں جیسے میں کہتا رہتا ہوں کہ جب تک ہم اس کو پراپرلی ریفارم نہ کریں ایشوز ہیں، لیکن اس کے باوجود جب موقع آتا ہے تو وہ ڈیلیور کرتے ہیں کچھ نہ کچھ، اور اس دفعہ بھی انہوں نے بھی کیا ہے. اور اٹ از گڈ کہ دونوں رینجرز اور پولیس مل کے ادھر کام کر رہے ہیں.
रेंजर्स 2 लीड में हैं, बट अगेन आई वुड लाइक टू एम्फसाइज दैट पॉइंट कि इन सारे इश्यूज़ का जो हल है ना, वो अब देखें 2 साल से ये तो ज़रूर हो गया है, और मैं जनरली उसको डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट कहता हूँ कि जब आप ज़्यादा यूज़ करते हैं काइनेटिक फोर्स तो कुछ लोग मारे जाते हैं, कुछ आगे पीछे हो जाते हैं। अच्छा सर मुझे बस प्रोग्राम को वाइंड अप की तरफ लेके जाना है और 2-3 बड़े अहम क्वेश्चंस हैं। मुझे बताएं कि रियासत की पॉलिसी, जो भी पॉलिसी है MQM के हवाले से, वो पॉलिसी सेम रहेगी या अब तब्दील हो जाएगी? नहीं, रियासत नहीं तो प्रॉब्लम ये क्रिएट किए रखा है ना कि बबलिंग करती रही है, कभी कोई पॉलिसी कभी कोई पॉलिसी। पॉलिसी एक ही होनी चाहिए और वो होनी चाहिए कि जी हमने इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ मेंटेन करना है, रेट ऑफ द स्टेट जो है उसको इस्टेब्लिश करना है विदाउट फियर और फेवर। और उसमें सर फिलहाल तो इस्टेब्लिशमेंट भी, आर्मी भी और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी एक पेज पे नजर आ रहे हैं सिंध तक, अगर हम देखें तो। हाँ, और एक रहना चाहिए। ठीक है। अच्छा सर, सिंध नहीं है, पूरे मुल्क में लॉ इज द सेम फॉर द होल कंट्री। जैसे रिसेंटली नैब और पंजाब वाला मामला है, फॉर द टाइम नैब शुड आल्सो बी ऑपरेटिव थ्रू आउट द कंट्री विदाउट एनी फियर और फेवर। ये तो नहीं है कि सिर्फ आपने कराची फोकस रखना है। ठीक है सर, बस 2 सवाल और। क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और इसके मसाइल का हल इस जमात पे पाबंदी है? क्योंकि सर पार्शली पाबंदी तो लगी हुई है। नहीं, पाबंदी तो पहले तो उन लीडरान पे आनी चाहिए कि जो वाकई इन चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, जो उन पे अलर्ज हो रही हैं। और वंस ये देखा जाए कि जी हाँ ये पूरे मतलब पार्टी स्ट्रक्चर में पेनिट्रेशन हो गई है, इन्फिल्ट्रेशन हो गई है, ये जो टेररिस्ट हैं विद इन द पार्टी। सर आई एम सॉरी टू कट यू सर, अगर आपके पास ये सबूत रहे हों कि लीडरशिप इन्वॉल्व है, तो सर अगर लीडरशिप इन्वॉल्व है तो फिर पार्टी पे पाबंदी लगाने में आड़े क्या चीज आ रही है? क्योंकि सर अगर लीडरशिप इन्वॉल्व है तो इसका मतलब है कि आप पार्टी को खराब कर रहे हैं। आड़े फिर वही चीज आती है ना कि आपको सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस फाइल करना है और वहाँ एविडेंस देना है। तो अगर आपके पास उतना एविडेंस है, अब इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस मामले को अच्छी तरह से इस प्रोग्राम में सुप्रीम कोर्ट किया ना, मुझे लगता है कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी जैसे किसी कैरेक्टर को अब सू मोटो एक्शन लेने की जरूरत है, ताकि ये एटलीस्ट सुप्रीम कोर्ट का रास्ता मेरा नहीं ख्याल कि पॉलिटिकली मैच्योर होगा। MQM की तरफ से भी ऐसा कोई इकदाम नहीं किया गया और स्टेट ऑफ पाकिस्तान का जो रिएक्शन है वो जहाँ जिस जगह पे देखें नेशनल इंटरेस्ट के इश्यूज हैं, नेशनल सिक्योरिटी इन्वॉल्व है, वहाँ तो सुप्रीम कोर्ट को ज़रूर प्रोएक्टिव एक्शन लेने चाहिए। बिल्कुल। अच्छा सर, एक और सवाल कि आपके हवाले से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की अपनी वेबसाइट पर उन्होंने खबर रखी हुई है कि शोएब सदल साहब के हाथ मुहाजिरों के खून से रंगे हुए हैं। तो सर, और वो आपको वॉर क्राइम्स का कसूरवार भी समझते हैं, तो वो ऐसा क्यों सोचते हैं सर? देखें, अगर कराची का पीस रिस्टोर करने में मैंने कोई रोल प्ले किया हुआ है तो आई ऑलवेज टेक प्राइड इन दैट। और मुझे कोई क्या कहता है, मैं तो आई एम नॉट बॉदर्ड। मुझे यही करना था एज अ लॉ एनफोर्सर, और आई बिलीव के तमाम पुलिस फोर्स जो है दे आर मेंट फॉर दैट। और मैं उन ऑफिसर्स को सल्यूट करता हूँ जिन्होंने मेरे साथ काम किया। although over a couple of hundred were killed afterwards, but that is what our mission was, and that is what it should stay. ठीक है, बहुत शुक्रिया शोएब सदल साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।